अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मोहम्मद तलहा आरिफ यूएसए की आवाज़ के साथ। और आज हम बात करेंगे उस मुल्क की जहां पर कहत है, जंग है, अलकायदा भी है और बहुत से मामलात इस तरह के आज तक चल रहे हैं जिसकी वजह से लोगों को बहुत कुछ सफ़र करना पड़ रहा है। और जी हम बात कर रहे हैं यमन की। यमन में जहां पे सन 2011 से लेकर और 2014 में सख्त बढ़ता हुआ वो जंग जो कि सऊदीया की गवर्नमेंट ने मुल्क पे मुसल्लत की और जिसमें इनके जो मिलिटेंट्स हैं और इनकी जो हुसीज़ जिनको हम कहते हैं, वो एक ऐसी तंजीम बन चुकी थी जिसने इनके दारुल हुकूमत सना पर कब्ज़ा कर लिया और अपने हकूक़ों की मांग की यमनी गवर्नमेंट से, और जिसमें उन्होंने भी उसका कोई ख़ास साथ नहीं दिया। और जैसे हम जानते हैं कि इतने सालों से ये जंग चलती आ रही है और लोगों ने किस तरह से इस चीज़ को सफ़र किया है कि आज के दौर में अगर हम मौजूदा हालात की बात करें तो कुल 2 करोड़ लोग, यमनी लोग, वो आम शहरी जो कि यमन में रहते हैं, जो उनका जिसे हम एक होमलैंड कहते हैं, वहाँ पे उनको पीने के लिए साफ़ पानी और खाने के लिए खाना मैसर नहीं है। और हमेशा से देखा गया है यमन में कि सूरत हाल कभी ठीक नहीं रहे। और जैसे कि मैं आपको बताता चलूँ कि यमन में 99% जो आबादी है वो मुसलमान हैं, जिनमें से 65% जो लोग हैं वो हैं सुन्नी, और जिसमें उनकी गवर्नमेंट है वो भी सुन्नी है, और जो बाकी के 35% जो लोग हैं वो शिया हैं। तो इस मुल्क में शिया सुन्नियों का, जैसे हम जानते हैं, एक फसाद जो कि बड़े अरसों से चलता आ रहा है वो आज तक ख़त्म नहीं हो सका और मुझे नहीं लगता कि आने वाले वक्तों में भी होगा। आपको हम लिए चलते हैं शुरुआत में 2011 में, जहाँ से ये जंग शुरू हुई। हुआ ये था कि अली अब्दुल सालेह जो कि लीडर थे गवर्नमेंट के यमन के 2011 में, इन्होंने आवाम के लिए कभी कुछ बेहतर नहीं किया। इन्होंने हमेशा अपने बारे में सोचा, इन्होंने आवाम के बारे में कभी नहीं सोचा। इन्होंने अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ज़्यादा थी इनके दौर में, नौकरियां नहीं मिलती थी, करप्शन अरूज पे चली गई थी, जिसकी वजह से लोगों के लिए इतना तंग हो गया था इस मुल्क में रहना और सब कुछ अपने मामलात को देखना कि जो मतलब बर्दाश्त से बाहर हो गया था। तो लोग इस चीज़ में रहना लोगों के लिए बहुत मुश्किल जैसे ही होता जा रहा था। तो लोगों ने एक प्रोटेस्ट शुरू किया, लोगों ने अपने हक़ में बोलना शुरू किया, लोगों ने अली अब्दुल सालेह के ख़िलाफ़ बोलना शुरू किया। और जैसे कि आप देखें, हुसीज़ की जो मैंने बात की थी, हुसी एक शिया तंजीम है, एक शिया मिलिटेंट तंजीम है, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था। इन्होंने जन्म लिया तब, और जब इन्होंने जन्म लिया तो इन्होंने इस चीज़ के ऊपर आवाज़ उठाई कि हम ये और नहीं होने देंगे, हम इस चीज़ को ख़त्म करेंगे और यमनी लोगों के लिए और हमारी मांगे जो हैं उनको पूरा किया जाए। ये शियाओं को राइट्स नहीं मिलते थे इस मुल्क में, जिसकी वजह से उन्होंने ये तंजीम स्टार्ट की और अपनी मांगों को पूरा करने के लिए जद्दोजहद शुरू कर दी। इस सब से तंग आकर अली अब्दुल्ला सालेह ने इनके लिए चलना बहुत मुश्किल हो गया था, जबकि हुसियों ने प्रेशर डाला, लोगों ने प्रोटेस्ट शुरू कर दिए, लोग सड़कों पे निकल आए। बहुत हालात जो थे वो इतने बदतर हो गए थे कि लोग हर टाइम सड़क पे साइन बोर्ड्स पकड़ के, मोर्चे निकालने के लिए, मशालें जला के बाहर निकल के अपने हक हासिल करने के लिए। और इस सब से ये हुआ कि इतना प्रेशर गवर्नमेंट पे पड़ा कि जो कि अब्दुल्ला सालेह थे, उन्होंने अपनी सीट को छोड़ा, उन्होंने इस्तीफ़ा दिया, और जो कि गवर्नमेंट का कंट्रोल था वो उसके बाद आ गया अब्दुर्रब हादी पे। और अब्दुर्रब हादी जो थे वो आवाम ने तो यही सोचा था कि अब ये आ गए हैं, ये हमारे लिए कुछ बेहतर करेंगे, लेकिन उन्होंने क्या किया, उन्होंने भी कोई आवाम के लिए कुछ बेहतर नहीं किया, किसी चीज़ में बेहतरी नहीं आई, और हालात जो थे वो जैसे थे उससे ज़्यादा बदतर होना शुरू हो गए। और 3 साल से जो उनकी कोशिशें थीं, जो उनके प्रोटेस्ट थे, जो उन्होंने मोर्चे निकाले, बड़ा कुछ किया मुल्क में कि हमें इंसाफ दिया जाए, हमारी मांगें पूरी की जाएं, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। और 3 साल बाद इन्होंने क्या किया, जो कि दारुल हुकूमत है यमन का, जिसका नाम है सना, इन्होंने उस पर कब्ज़ा कर लिया और उस पर कब्ज़ा करके वहाँ पर गवर्नमेंट को थ्रेट किया। तो अब हम बात करते हैं कि आखिर सऊदी क्यों इस चीज़ के बीच में शामिल हुए और उन्होंने अपनी फोर्सेस क्यों यमन में भेजी। तो बात सिर्फ इतनी सी है कि जैसे कि हुसियों ने यमन के दारुल हुकूमत सना पर कब्ज़ा किया था और वहाँ पर गवर्नमेंट को ये चीज़ बोल दी थी कि हम किसी गवर्नमेंट को नहीं मानते, हमारे अपने हकूक़ होंगे और हम जो जिस तरह से हमने चलना होगा हम उस तरह से यमन को चलाएँगे। तो जैसे जैसे वक्त गुजरता गया और वो बहुत ताकतवर होते गए, अपने मकसद में कामयाब होते गए, जो कि
عبدالصالح تھے وہ اپنی سیٹ کو چھوڑ چکے تھے، گورنمنٹ ٹوٹ چکی تھی، ایک برے حالات اور ایک قحط سازی کا مقام تھا یمن میں. اور اس وقت میں سعودیہ جو تھا، سعودیہ نے کیوں انفلوئنس کیا؟ سعودیہ نے صرف ایک مس انڈرسٹینڈنگ پہ اس جنگ کو سٹارٹ کیا کہ ان کو صرف یہ چیز لگی، انہوں نے یہ سوچا کہ ایران جو ہے وہ یمن کو آرمڈ فورسز دے رہا ہے، وہ ان کو ویپنز دے رہا ہے اور ہر طریقے سے ہیلپ کر رہا ہے حوثیوں کو. تو انہوں نے یہ سوچا کہ کل کو یہ کہیں ہم پر حملہ نہ کر دے اور ہمارے ساتھ ہمارے ملک پر قبضہ کرنے کی کوشش نہ کریں. تو انہوں نے یہ کیا کہ انہوں نے اسی وقت یمن کے اندر کل 1.5 لاکھ سولجرز اور 100 سے زائد جو وار شپس اور وار پلینز تھے ان کو بھیجا گیا اس سب پہ قابو پانے کے لیے اور حوثیوں کو ہرانے کے لیے. تو اس میں ان کو لگا کہ ایران جو ہے وہ یمن کی اور حوثیوں کی مدد کرے گا اور سب ہمارے خلاف آ جائیں گے. تو اس چیز سے بچنے کے لیے ایک مس انڈرسٹینڈنگ تھی جس کی وجہ سے انہوں نے یمن پر حملہ کیا. اور 2015 میں جب یہ سب کچھ ہوا تو تب سے اب تک حالات اتنے بگڑ گئے اور یہاں پہنچ گئے ہیں کہ آج تک اس جنگ کا کوئی سلوشن نہیں نکل پایا اور نقصان جو ہے وہ صرف لوگوں کا ہوا ہے اور آج تک ہوتا جا رہا ہے. اور میں اگر آبادی کی بات کرتا چلوں تو یمن کی جو آبادی ہے وہ جو 60% جو ہیں وہ وہاں پر بچے ہیں جو کہ 25 سال سے کم عمر افراد ہیں، اور جو باقی کے 40% لوگ ہیں وہ ایڈلٹس ہیں. تو جہاں پر اتنا جو آبادی کی پرسنٹیج ہے وہی آپ کے سامنے ہے کہ کس طرح سے ہے. اور وہاں پر ان امپلائمنٹ آج بھی ہے، وہاں پر کھانے کو کچھ نہیں دستیاب، آج بھی پانی نہیں ہے پینے کو صاف، اور لوگوں کی جو کنڈیشن ہے وہ اس حد تک آ چکی ہے کہ وہ اپنے گھروں میں رہنے سے بھی محروم ہے. تو میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اس چیز کو ختم کرنے کے لیے، اس کو اوور کم کرنے کے لیے اور کوئی بہتر سلوشن دینے کے لیے ہم کوئی ایسی چیزیں لے کر چلیں. ہم اس آواز کو، یمنی لوگوں کے حقوقوں کو اور ان کی آواز کو دنیا میں، یونائٹڈ نیشنز میں اور ہر جگہ اس طرح سے پھیلائیں، کیونکہ UN یہ ابھی بھی کہتا ہے کہ یہ دنیا کا سب سے بدترین جو ہے ہیومینیٹیرین کرائسس ہے اور یہ عرب کا سب سے غریب ملک ہے جس میں یہ سب کچھ ہو رہا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس سب کے لیے آواز اٹھائیں اور اس چیز کو جتنا ہو سکے آگے پروموٹ کریں تاکہ لوگوں کو اس چیز کا پتہ لگے اور ان کو اس چیز کی نالج ہو کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے اور کیا چیزیں ہیں جو کہ بہتر ہونی چاہیے. تو اس ویڈیو کے ساتھ اور دوسری چیزیں یہ کہ میں چاہوں گا کہ اگر کوئی غلطی کوتاہی میرے سے ہوئی ہو، کوئی چیز بتانے میں اور کچھ اس طرح کا ہو، تو بہتر ہوگا کہ اگر کوئی بھی چیز، کوئی مشورہ، کوئی بات آپ بتانا چاہتے ہیں یا آپ کو بہتر لگتی ہے کہ جو ہم اس میں ایڈ اپ کر سکیں تو کائنڈلی آپ کمنٹ سیکشن میں اس کو ضرور مینشن کریں. میں کوئی بھی چیز یہ نہیں کہنا چاہوں گا، نہ ابھی تک میں نے کی، میں کوئی ورڈکٹ نہیں دینا چاہتا، میں کوئی ایسی اتھارٹی نہیں ہوں اس وقت میں کہ جو کہ آپ کو اس چیز کا کوئی سلوشن دوں یا آپ کو اپنے مطابق کوئی چیز بتاؤں. میں صرف ایک رائے دے سکتا ہوں اور وہ رائے یہی ہے کہ یہ جو بھی ہوا گزشتہ سالوں میں، جو حملے ہوئے، جو بھی صورتحال ہوئی، اس سب کے پیچھے صرف ایک مس انڈرسٹینڈنگ تھی، صرف ایک ایسا خیال تھا کہ شاید ہمارے ملک پر قبضہ نہ کر لیا جائے یا ہمارے ملک کے ساتھ تعلقات کو خراب نہ کر لیا جائے. اس بیس پہ اس جنگ کو لے کر چلا گیا اور آج تک یہ جنگ جاری ہے. تو میری سب مسلمانوں سے، بہن بھائیوں سے یہی گزارش ہے کہ اس جنگ کو جتنا جلد ہو سکے ختم کرنے کی کوشش کی جائے. جتنے بھی عرب ممالک میں آپ کے جاننے والے ہیں، ہمارے بھائی ہیں، ہماری بہنیں ہیں، ان کو یہی کہا جائے کہ آپ اس چیز کو جلد سے جلد ختم کرنے کی کوشش کریں، اس کانفلکٹ کو ختم کرنے کی کوشش کریں اور ایک بہتر زندگی کو جینے کی کوشش کریں. میں چاہوں گا کہ آپ سب اپنا بہت خیال رکھیں اور ہمارے چینل کو لائک ضرور کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.